उनके नाम होते हैं और उनकी जानों को खतरा भी होता है। किस तरह से पकड़ के एक सहाफी को जवान साहब गाड़ी स्टार्ट करें। अभी मसला है जिनके हवाले से ये जो है आपके सहाफी जर्नलिस्ट शायद अफसर को अपनी कैबिन में लेके जा रहे हैं। जी उमर चीमा साहब, अब भी जो एक चीज़ इंकशाफ सामने हुआ है वो यही है कि लैपटॉप का पासवर्ड और मोबाइल का पासवर्ड, एक सहाफ़ी का जो मोबाइल और लैपटॉप है उसका पासवर्ड अगर इस तरह बाहर आउट हो जाता है तो उसका क्या मतलब हो सकता है? मतीउल्लाह, आपको आपके नॉलेज में होगा कि अमेरिका में इवन टेररिज्म का केस हुआ था और उसके बारे में FBI ने भरपूर कोशिश की है, इसके बावजूद एप्पल ने उनका पासवर्ड उनका ब्रेक नहीं किया था। ये बड़ी प्रोटेक्शन का इशू है और उसमें सिर्फ ये बात नहीं है, एक तो ये है कि इनका एक हेयर से पे उन्होंने पकड़ा है कि एक बंदे को कोई इनके पास एविडेंस नहीं है अभी तक, ये नदामत के मारे कोई और इधर उधर आए बाएँ शाएँ कर रहे हैं एक तो। और दूसरी बात ये है कि क्या आपने अगर जनरल बाजवा का उसमें देखना है कि क्या इस बंदे ने आगे रिकॉर्ड भेजा था, तो अगर वो आपको नहीं मिलता, क्या या तो आपकी हो ना कि कोई एक पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन देखनी हो, आप पूरा मोबाइल चेक करेंगे, कोई जर्नलिस्ट ये अफोर्ड कर ही नहीं सकता। और इनको जो है इनको कोई इनके पास कोई पैसे सफिशिएंट एविडेंस होनी चाहिए थी एक बंदे के बयान पे, और वो बंदा बयान क्या दे रहा है? वो बयान ये है जी कि इसने मेरा राब्ता कराया था। अब राब्ता उसने 5 साल पहले कराया होगा, राब्ते का क्या मतलब है कि इन्फॉर्मेशन भी वो पास ऑन कर रहा है? तो ये इंतहाई रिडिकुलस एक्ट है। और इससे लोगों का जो जानने का हक है, राइट टू इन्फॉर्मेशन, वो कैसे मुतासर हो सकता है जब सारे ज़राए या उनके नाम किसी सरकारी अथॉरिटी के हाथ लग जाए? तो आइंदा कोई सहाफ़ियों को कोई खबर कैसे देगा? नहीं, कोई नहीं देगा। ये एक मैसेज है, ये एक जर्नलिस्टों के लिए भी मैसेज है और ये जो उनके पोटेंशियल सोर्सेज हैं जो उनके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं उनके लिए भी मैसेज है कि आपने आइंदा किसी के साथ नहीं करना। हम दोनों को एक इबरत का निशाना बनाएंगे। तो एजाज सैयद, आप इसको कैसे देखते हैं कि आपको अगर कोई आपका लैपटॉप या मोबाइल का पासवर्ड मांगे तो आपका क्या रद्द-ए-अमल होगा बतौर सहाफ़ी? मतीला, कोई भी जर्नलिस्ट, चाहे मैं हूँ चाहे आप हैं या कोई भी जर्नलिस्ट यहाँ पर सारे मौजूद हैं, कोई भी अपने सोर्सेज, अपने जो कॉन्टैक्ट्स हैं उन बंदों की तफसीलात कभी भी नहीं देगा जो उससे राब्ते में रहते हैं। कभी भी ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो जर्नलिस्ट हैं उनकी ज़िम्मेदारी होती है कि वो जिन लोगों से वो राब्ते में रहते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ दें और उनका एक ट्रस्ट रखें। तो पूरी दुनिया में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में एक ख़ातून जर्नलिस्ट वो 6 माह जेल में रही हैं। पूरी दुनिया में, हमारे हिंदुस्तान में पड़ोस हमारा जो है वहाँ पर जर्नलिस्ट गिरफ्तार हुए हैं, उनसे सोर्सेज उनके मांगने की कोशिश की गई है, नहीं दिए गए। पाकिस्तान में भी ऐसी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं। और ये जो इकदाम FIA ने किया है, FIA ने ये इकदाम दरअसल करके पूरी दुनिया में पाकिस्तान में जो आज़ादी इजहार और मीडिया की जो आज़ादी है उसका मजाक उड़ाया है। पहले भी बहुत ज़्यादा मजाक उड़ता था कि पाकिस्तान में ये मीडिया की आज़ादी नहीं है, और अब FIA ने ये मुकदमा करके पाकिस्तान की रियासत को बदनाम किया है, पाकिस्तान को बदनाम किया पूरी दुनिया में, और एक्सपोज किया पाकिस्तान को कि पाकिस्तान में किसी किस्म की मीडिया की भी आज़ादी नहीं है। और जब भी आप किसी भी ताकतवर शख्सियत के बारे में कोई भी बात करेंगे तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और आप पर मुकदमात होंगे। ये जो सवाल किया जा रहा है कि ये दिफा से मुतल्लिक मालूमात थी जो लीक की गई, ये डिफेंस रिलेटेड मैटर है, वो भी एक क्राइम है, तो क्या ये दिफा से मुतल्लिक मालूमात थी? FBR का जो रिकॉर्ड है वो डिफेंस मिनिस्ट्री से मुतल्लिक है? मतीउल्लाह, ये जो डाटा अहमद नूरानी साहब ने पेश किया, उनकी जो स्टोरी है उसमें दफ़ा से मुतल्लिक बात की गई है, वो इंडिविजुअल से मुतल्लिक बात की गई है। जनरल बाजवा की फैमिली के हवाले से उन्होंने उनका टैक्स डाटा दिया है, ये कोई ऑफिशियल डाटा नहीं। और दूसरी बात यह है कि जो अहमद नूरानी ने जो डाटा दिया है उसकी कंक्लूजन क्या निकली है वो एक अलग मामला है, लेकिन शाहिद असलम का इस सारे मामले में ताल्लुक भी कोई नहीं है। और सबसे अहम बात यह है कि ये जो डाटा प्रोटेक्शन थी ये सरकार की जिम्मेदारी थी। ये जर्नलिस्ट का काम है लोगों को इन्फॉर्म करना, मालूमात लेकर लोगों को इतला देना, ना कि जर्नलिस्ट का काम है कि उनको कोई डाटा मिले और वो पब्लिक ना करें। मुझे भी डाटा अगर कोई खुफिया मिलेगा, आपको भी मिलेगा और दुनिया में किसी भी जर्नलिस्ट को मिलेगा, तो हम उसको जो वेरिफिकेशन के बाद उसको पब्लिश करेंगे, और पब्लिश इसलिए करेंगे ताकि लोगों को पता लगे कि असल हालात क्या है। तो क्या ये मुमकिन है कि ये सारा जो 12 अरब रुपए के असासों का बताया गया है
اس کے اندر کوئی دفاعی ٹھیکوں اور دفاعی ساز و سامان کی خرید و فروخت میں کمیشن کے بھی امکانات موجود ہیں، جس کی وجہ سے اس کو دفاع کی معلومات کہا جا رہا ہے؟ مطیع اللہ یہ ان کی فیملی کا اور ان کی جو سسرال ہیں، سمدھی جو ہیں، ان کی فیملی کا ڈیٹا ہے. اب اس بات کی تحقیق ہو تو پھر پتہ لگے کہ یہ پیسے کہاں سے آئے ہیں. ان کے جو سسرال ہیں، جو سمدھی ہیں، وہ لینڈ کا کاروبار میں کرتے رہے ہیں، اور چیزیں بھی ہیں. ان کو تفصیل سے دیکھا جانے کی ضرورت ہے کسی کنکلوژن پر جمپ کرنے سے پہلے. اچھا عمر چیمہ، آپ بھی پارلیمنٹ کے حوالے سے پوری پارلیمنٹ کے آپ نے ٹیکس کا ریکارڈ چھاپ دیا تھا، تو کبھی آپ سے کسی نے پوچھا کہ بھائی آپ نے یہ کیوں ٹیکس کا ریکارڈ چھاپا، یہ تو کانفیڈینشیل ہوتا ہے؟ نہیں، وہ جب میں نے چھاپا تھا اس ٹائم ایک ایف بی آر کی ایک انٹرنل انویسٹیگیشن ضرور ہوئی تھی، لیکن میرے سے کسی بندے نے رابطہ نہیں کیا کہ آپ نے کس طرح جرت کی. اور مطیع اللہ، ایک انٹرنیشنل لیول پہ پاناما پیپر ایک بہت بڑی اگزامپل ہے. یا ہم نے ریسنٹلی ایک سوئس بینک کے بارے میں کیا ہے، وہ ایک بہت بڑی اگزامپل ہے. جن جرنلسٹوں نے وہ انفارمیشن دی ہے ان کے خلاف آج تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اور یہ ہو بھی نہیں سکتی. یہ کسی بھی کوئی سٹینڈرڈ سے آپ ان کو نہیں کہہ سکتے. اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ جو ہے ایک، اگر ہم کوئی فریڈم آف انفارمیشن لا کے تحت بھی کوئی انفارمیشن لینا چاہیں، آپ وہ بھی نہیں دیتے. اگر کوئی انفارملی گین کرتا ہے تو آپ کو اس پر بھی اعتراض ہے. اور اس معاملے میں جو شاہد اسلم کا کیس ہے، یہ بڑا سنگین اس لحاظ سے ہے کہ کسی کو بھی آپ شک کی بنیاد پر اٹھا لیں. میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں، میں پورے دعوے کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ شاہد کا اس کیس کے ساتھ کوئی رول نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب یہ ہے کہ کل کو مجھے اٹھا لے جی کہ آپ کا جو ہے منورانی، آپ بھی جاننے والا آپ کا، تو ہمیں لگتا ہے جی کہ آپ نے ڈیٹا دیا ہے. آپ جو ہے میرا سارا ریکارڈ میرے سے پاسورڈ لے کے میں اپنے سارے سورسز ایکسپوز کر دوں، میں ساری انفارمیشن ایکسپوز کر دوں. یہ تو ایک بہت یہ ایک بڑا سیریس کیس ہے. لوگوں کی جان کو بھی خطرے میں ڈال جانوں کے خطرے میں ڈالے گا، اور یہ ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا. اور میرا خیال ہے کہ شاہد کو کسی صورت میں یہ ڈیٹا ان کو پاسورڈ پرووائڈ نہیں کرنا چاہیے. یہ انتہائی سنگین قسم کا مذاق ہے. اور یہ آرٹیکل 19 اور پاکستان میں صحافت کے مستقبل کے لیے اس کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ بڑا ڈینجرس ہے، اور خاص طور پہ انویسٹیگیٹو جرنلزم کے حوالے سے یہ بہت ڈینجرس ہے. آپ دیکھیں کہ جب وہ پہلے وہ رانا ابرار نے دوشاہانہ کا کیس منگوایا، اور وہ فریڈم آف انفارمیشن لا کے تحت کر رہا تھا، رائٹ ٹو انفارمیشن لا کے تحت. اچھا، اس نے بھی شکایت کی کہ مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں. آپ لوگوں کو فارمل طریقے سے بھی نہیں کرنے دیتے. اگر کوئی انفارمل طریقے سے کوئی ڈیٹا گین کرتا ہے، آپ کو تو یہ چاہیے کہ وسل بلوور پروٹیکشن ایکٹ بنائیں، کہ اگر کوئی لگتا ہے کسی کو کہ انٹرنلی کو پرابلم ہو رہا ہے اور اس کا ادارہ اس کو سننے کو تیار نہیں ہے، تو وہ کسی کو آگے انفارمیشن پرووائڈ کر سکتا ہے. آپ کو پروٹیکشن پرووائڈ کرنی چاہیے ان کو. آپ بجائے کہ ان لوگوں کو آپ نے پہلے جیل میں بھیج دیا ہے، دوسرا آپ جو جرنلسٹ ہیں ان کو شک کی بنیاد پہ اٹھا رہے ہیں. آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں اس ہے. سارے عمل میں آپ وزیر داخلہ کے رول کو کیسے دیکھتے ہیں؟ وزیر داخلہ کا انتہائی مایوس کن رول ہے. اب کیا وزیر داخلہ کے نالج میں نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ وزیر داخلہ آپ خود جو 6 ماہ جیل میں رہ کے آئے تھے، وہ ان کو یاد ہے. یہ جو لوگوں کو اس طرح ایک انتہائی غلط طریقے سے اٹھا کے آپ اس طرح ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں لاہور سے اسلام آباد، فیملی کو پتہ نہیں ہے، آپ کے پاس کو بے بنیاد الزامات کی بنیاد پہ آپ نے رکھا ہوا ہے. کل جو ہے آج یہ ریمانڈ مانگ